बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़। मैं हूँ बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन। इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद में आज एक सेमिनार में गुफ्तगू की और गुफ्तगू थोड़ी दिलचस्प और अनोखी भी थी। वो क्यों मैं कह रहा हूँ कि अनोखी थी, वो अभी आपको गुफ्तगू सुनवा भी देते हैं। और मैं इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि पाकिस्तान की एक तारीख़ है, 74 साल तारीख़ में हमने ये देखा है पाकिस्तान में कि जब भी कोई पॉलिटिशियन मकबूल होता है तो फिर इख्तलाफ तो होता है इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और उस इख्तलाफ की बुनियादी एक जो वजह होती है वो ये होती है कि जो बंदा मकबूल हो जाता है अवाम में, वो ये कहता है कि अब मैं अवाम का तर्जमान हूँ, तो द इंटायर अथॉरिटी रेस्ट्स विद मी, सो आई विल टेक द डिसीजन। मेरी अथॉरिटी है, मैं एक्सरसाइज करूँगा ऑन बिहाफ ऑफ द पीपल ऑफ द पाकिस्तान। भुट्टो साहब का ये मसला हुआ था और फिर जो अंजाम हुआ वो सबको पता है। मियाँ नवाज शरीफ जब बहुत मकबूल थे, अपने पॉलिटिकल करियर की पीक पे थे मेरे हिसाब से 1997 में, और बहुत बड़ी अक्सरियत के साथ इलेक्शन भी जीते थे। उसके बाद जब जनरल मुशर्रफ साहब आए तो फिर मियाँ नवाज शरीफ भी सिविलियन बालादस्ती की बात करते थे, वोट को इज्जत दो का भी उन्होंने नारा लगाया। तो जो इख्तलाफ की नौयत थी वो ये थी कि अथॉरिटी जो है वो सिविलियन गवर्नमेंट को एक्सरसाइज करने दी जाए और ये वोट को इज्जत दो और सिविलियन बालादस्ती होनी चाहिए। अब इमरान खान साहब इस वक्त, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि पाकिस्तान के मकबूल तरीन सियासतदान है। अगर मैं कहूँगा कि नहीं है तो मैं झूठ बोलूँगा, है वो बिल्कुल है। भड्डे की नौयत तो वही है, लेकिन उस नौयत को इमरान खान ने कुछ अजीब तरीके से तब्दील किया है, और कैसे किया है वो ज़रा सुने। पहला शॉट सुने खान साहब। चलें, हम ये नहीं किसी को अक्यूज़ करते कि वो एक साजिश का हिस्सा थी, लेकिन मैं ये सवाल पूछता हूँ इस्टेब्लिशमेंट से कि आपने इन लोगों को कैसे हमारे मुल्क के ऊपर मुसल्लत होने दिया, जबकि आप खुद ही बताते थे कि इनकी कितनी चोरी है। इसका तो ये मतलब कि चोरी आपके लिए बुरी चीज़ नहीं है। यानी कि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आपने कैसे मुसल्लत होने दिया। यानी कि इमरान खान, वही बात है कि मियाँ नवाज शरीफ ये कहते थे कि आप सियासत में मुदाखलत मत करें। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आपने मुदाखलत क्यों नहीं की, आपने मुसल्लत कैसे होने दिया। और आगे वो ये भी कह रहे हैं कि अथॉरिटी तो आपके पास है और अथॉरिटी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है। ये नहीं कि सिर्फ आप अथॉरिटी अपने पास रखें और रिस्पॉन्सिबिलिटी ना ले। पहले ये सुन लें, फिर इसके ऊपर मजीद बात करते हैं। ये भी सुनाइए। मैं हैरान हूँ कि जब ये भी पता था कि बाहर से साजिश है, और ये भी पता था कि चोर रिप्लेस करने वाले हैं जिनके ऊपर करप्शन आपके दौर में केसेस भरे हुए हैं, फिर कैसे उनको इस मुल्क पे मुसल्लत होने दिया? क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के पास पावर है। जब ये ऊपर आए हैं तो आप जितना मर्जी कहें हम न्यूट्रल हैं, तारीख के अंदर लोग आपको ब्लेम करेंगे ये जो मुल्क के साथ किया है। और जो जिम्मेदारी की कुछ बात कर रहे हैं इमरान खान साहब, वो भी जरा सुनवा दें। मुल्क तो नीचे जा रहा है, कर्जे चढ़ते जा रहे हैं, हल तो किसी के पास है ही नहीं। मैं अपने न्यूट्रल से आखिर में ये कहता हूँ कि अभी भी वक्त है, अभी भी टाइम है, अपनी पॉलिसीज रिव्यू करें। बंद कमरों में कई दफ़ा फैसले होते हैं, वो फैसले अच्छे नहीं होते। आपको रिव्यू करने चाहिए और सोचना चाहिए कि हमने ये मुल्क 22 करोड़ के लोग हैं, अगर इस वक्त सही फैसले नहीं होंगे और ये कंपाउंड फेलियर किया जाएगा कि इन्हीं लोगों के ऊपर कोशिश करेंगे कि सख्ती करके ऑपरेशन करके कहीं हम इन चोरों को एक्सेप्ट कर जाएं। मैं अपनी तरफ से तो कहना चाहता हूँ, इनके नीचे अगर मुझे कोई कहना कि इनके नीचे मैंने अब अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, मैं समझूंगा कि मुझे मौत उससे ज़्यादा बेहतर है बजाय इन चोरों के नीचे मैं अपनी ज़िंदगी गुजारूं। तो मैं बात वही कर रहा था कि तारीख़ी एतबार से देखा जाए तो एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट या पॉलिटिकल लीडर और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो इख्तलाफ होता है वो अथॉरिटी का होता है, और पॉलिटिकल लीडरशिप ये कहती है कि अथॉरिटी हमारे पास है, इस्टेब्लिशमेंट कहती है जी अथॉरिटी हमारे पास है, और इस बात को लेकर फिर इख्तलाफ होता है। लेकिन इमरान खान साहब, दिलचस्प बात यह है कि मान रहे हैं कि अथॉरिटी इस्टेब्लिशमेंट के पास है, वो तो कह रहे हैं कि अथॉरिटी आपके पास है, लेकिन वो साथ ये कह रहे हैं कि इस अथॉरिटी के साथ जिम्मेदारी भी आपके पास है। तो ये नहीं हो सकता कि सिर्फ अथॉरिटी आप अपने पास रखें और जिम्मेदारी सर अंजाम ना दें। यानी कि इमरान खान साहब चाहते ये हैं कि अथॉरिटी भी आप रखें, जिम्मेदारी भी आप रखें, प्राइम मिनिस्टर मुझे बनाएं और मेरे तमाम सियासी मुखालफीन को बस सफ़े हस्ती से मिटा दें। जो मुझे इस सारी तकरीर का लुब्बे लुबाब समझ आया, ये मेरी राय है, गलत भी हो सकती है, मैं अपने मेहमानों से पूछूंगा भी, कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि अथॉरिटी पर उन्हें कोई एतराज़ नहीं है, अथॉरिटी पर उन्हें कोई, जैसे नवाज शरीफ को था या जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो को था,
उन्हें अथॉरिटी पर कोई एतराज़ नहीं, आप रखें अथॉरिटी अपने पास, लेकिन साथ जिम्मेदारी भी सारी आप संभालें। मुझ पर उंगली ना उठाएं कि मैं आराम से बैठूं। हाँ, लेकिन ये मेरे जो सियासी मुखालिफिन है ये सब चोर है, इनको सफ़ाई हस्ती से मिटा दें। जो मेरा सियासी मुखालिफ है वो चोर है और उसको आप सफ़ाई हस्ती से मिटा दें, उसको वाइप आउट कर दें। मेरे साथ हैं अतर काज़मी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन, शराजी साहब आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। काज़मी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जो मैं समझाऊं, क्या आप भी वही समझें या आप कुछ और समझें जिसकी तवक्के ज़्यादा है कि आप कुछ और ही समझे होंगे? तो फरमाइए, शुरू करते हैं गुफ्तगू। देखिए, आप बिल्कुल हक बजाने पे, जो आप समझें वो बिल्कुल, जो आपने मुनासिब समझा उसकी आपने तशरीह की, लेकिन जो मैं समझा हूं वो भी आपने बिल्कुल सही समझे कि मैं वो नहीं समझा जो आप समझें। मैं ये समझा हूं कि देखिए, पहली बात तो बैरिस्टर साहब ये है कि काफी दिनों से बहुत सारे मोअज़्ज़िज़ दोस्त इस तरह की खबरें दे रहे थे कि इमरान खान रोज रात को माफी नामे भिजवाता है, रोज रात को पैगामात भिजवाता है कि मुझे माफी दे दो। तो इस आज की तकरीर से एक चीज तो साबित हो गई कि वो खुल के जिसको भी पैगाम दे रहे हैं वो खुल के दे रहे हैं, पीछे से बैकडोर कुछ नहीं चल रहा, उस तरह के माफी नामों की जो बातें होती। दूसरी बात जो खान साहब ने की वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, उन्होंने अथॉरिटी की बात ही नहीं की, उन्होंने वर्ड यूज किया पावर आपके पास है, बंदूक आपके पास है, किसी को फिजिकली किसी चीज को रोकने की ताकत आपके पास है। आईनी अथॉरिटी तो मेरे पास है, आईनी अथॉरिटी तो अभी शहबाज शरीफ साहब के पास है, आईनी अथॉरिटी तो बंदूक से कैसे एक डेमोक्रेसी में किसी सियासी जमात को, अतर साहब, बंदूक से किसी भी सियासी जमात को इक्तदार में आने से कैसे रोका जा सकता है किसी भी जमहूरियत में या किसी भी सिविलाइज्ड कंट्री में? तो क्या वो ये कह रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ मिसाल के तौर पर मकबूल है और वो अवाम की ताकत के साथ पार्लियामान में आने की ताकत रखते हैं, चाहे माइनॉरिटी में आए और ऑपोजिशन में बैठे, तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि बंदूक आपके पास है और बंदूक से आप उन्हें रोकें? वो ये नहीं कह रहे, वो एग्जैक्टली वही कह रहे हैं जो कुछ दिन पहले तक राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि किसी ने हमारे हाथ बांध दिए, अथॉरिटी हमारे पास है, पावर हमारे पास नहीं, कोई हमें करने नहीं दे रहा। वो उस तरफ इशारा कर रहे हैं। मियां साहब अगर इलेक्शन लड़ते हैं, उनकी जमात इलेक्शन लड़ती है, पंजाब के अंदर इलेक्शन आपने देख लिया, ज़िमनी इंतखाबात में जो नतीजा आया वो आपके भी सामने, पूरी कौम के सामने। वो यहाँ पे कह रहे ये हैं कि जिन लोगों को आप मनूवर करते हैं, जिनके ऊपर आपकी चलती है, चाहे वो कोई सियासी छोटी जमात हो, कराची की या सिंध की या फिर कोई बलोचिस्तान की, जो भी हो, उनको आपने जिस तरीके से जाने दिया, जिस तरीके से आपने उनको सहूलत फराम की कि वो जाके दूसरे ग्रुप से मिल जाएं और उस ग्रुप के साथ मिल जाएं जिसके हवाले से आप मुझे कह एग्जैक्टली यही बात है कि यानी कि मैनूवरिंग पे उन्हें कोई एतराज नहीं है, पॉलिटिकल इंटरवेंशन पे, इंटरफेरेंस पे, सियासत में मुदाखलत में, एस्टैब्लिशमेंट के सियासत के रोल पर उन्हें कोई एतराज नहीं है। सिर्फ वो कह रहे हैं कि मुदाखलत मेरे हक में करें। यही तो मैं कह रहा हूं आपसे। जी जी, वो उनको वो यही कह रहे हैं कि आपने जो मुदाखलत की, आपने उन लोगों के खिलाफ मुदाखलत की जिनके हवाले से आपका मौकिफ ये रहा है कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये मुल्क को लूट के खा गए, और उसके बाद आपने क्या किया कि उनकी हुकूमत आप लेके आ गए। ये उनका इल्जाम है। अब इस इल्जाम में हो सकता है कि कुछ हकायक हो, कुछ हकायक ना हो, तो लोग जो ये तासुर दिया जाता है कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि तो ये बात तो तय होगी ना, इससे पहले कि मैं आसमा साहिबा के पास जाऊं, ये बात तय होगी, इस चीज पर आप इत्तफाक करेंगे कि इमरान खान साहब को मनूवरिंग पर कोई एतराज नहीं है, कम से कम आज की तकरीर से तो यही लग रहा है, इसको सुना जाए तो। जी जी, मैं आपको बताता हूं उनको इतराज किस चीज। वो ये कह रहे हैं कि इसको पॉलिटिकल प्रोसेस चलने दें, आप इलेक्शंस की तरफ जाएं और इलेक्शन करवाएं, जो जीतता है वो आ जाए। वो उनको ये लगता है कि ये जो मेरे अभी हुकूमत बनी है ये किसी की सहूलतकारी की वजह से बनी है, अदरवाइज ये नहीं बन सकती थी, तो ये उनको इतराज है। आसमा साहिबा, योर एनालिसिस ऑन द सेम इशू। जी, इंटरेस्टिंग है ये बात जो कि आपने भी पॉइंट आउट की है, और किसी हद तक मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे कुल अथर ने ही ये बात कंफर्म दी है कि इमरान खान साहब मुदाखलत चाहते हैं और सिर्फ अपने हक में मुदाखलत चाहते हैं। मसलन आज की तकरीर में एक और भी एतराफ़ था, वो ये था कि 2008 में उन्होंने इशारा किया कि खुफिया एजेंसी जो थी वो हमें ब्रीफ करती थी कि करप्ट लोगों के बारे में, हमें करप्शन के बारे में बताती थी। तो वो उस वक्त वो एजेंसी ठीक थी जो उनको बताती थी कि ये करप्ट लोग हैं और इनकी ये करप्शन है, और आज उसी तरह की रिपोर्ट्स जब पीटीआई के बारे में या उनके बारे में दी जाएंगी तो वो एजेंसियां गलत हो जाएंगी। इसी तरह से वो जर्नैल अच्छे हैं जो कि इमरान खान साहब के साथ रहे, खड़े रहे, जो 2018 की इलेक्शंस की मैनिपुलेशन हुई, जो इल्जामात लगे
وہ درست ہے, اس وقت وہ بالکل درست ہو رہا تھا, اس لیے وہ جرنیل اچھے تھے. آج اگر جرنیل یہ کہتے ہیں کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کرتے اور اپنا آئینی کردار ادا کرتے ہیں, بائی دا وے جس کا وہ مطالبہ کر رہے ہیں یہ غیر آئینی چیز ہے. نیوٹرلز کا یا اسٹیبلشمنٹ کا سیاست کے اندر کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت نیوٹرلز یا اسٹیبلشمنٹ کہ ہم اپنا سیاست سے بالاتر ہو کے کام کریں گے, ہم اپنا کام کریں گے, اپنی حدود میں رہ کے کام کریں گے, تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نہیں, آپ مداخلت کریں اور میری فیور میں کریں. جو عدلیہ ان کے حق میں فیصلہ دیتی ہے وہ عدلیہ اچھی ہے, جو عدلیہ ان کے خلاف فیصلہ دے دیتی ہے وہ جج برے, وہ عدلیہ بری. اسی طرح سے جو صحافی ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں وہ صحافی حق اور سچ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں, لیکن جو صحافی ان پہ تنقید کرتے ہیں وہ صحافی برے ہوتے ہیں. تو یہ ایک معیار ہے جو کہ عمران خان صاحب نے رکھ لی ہے. لیکن آج کی تقریر میں احتشام انہوں نے 2-3 باتیں بہت واضح, جیسے بھی اطہر نے بھی نشاندہی کر دی کہ کھل کے انہوں نے بات کی ہے. بالکل انہوں نے کھل کے بات کی ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور عمران خان صاحب نے یہ واضح پیغام یہ دیا ہے کہ آپ نے خود ان کو جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا ہونے دیا ہے, مطلب یہ کہ آپ پارٹ آف دا گیم ہیں. پہلی بات تو یہ کہ وہ سازش ابھی تک اسٹیبلش نہیں کر سکے ثبوت کے طور پہ, جو کہ بیرونی طور پر ہوئی تھی یا اندرونی طور پر ہوئی تھی. وہ ابھی تک یہ ماننے سے انکاری ہیں کہ ان کو پہلی دفعہ پاکستان کی کسی نظام کے اندر جمہوری طریقے سے پارلیمان کے اندر سے فارغ کیا گیا ہے, اور لوگ جو کہ ان کے ساتھ اس وقت نہیں کھڑے تھے ان کی جماعت کے, انہوں نے ان سے بغاوت کی ہے, وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جس میں کہ وہ ایک اسٹیٹ آف ڈینائل کے اندر ہے. اور پھر آج انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے یہ بات مانی تو ٹھیک ہے, ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے, ورنہ اس ورنہ کا جواب جو ہے وہ نہیں دے رہے ہیں کہ ورنہ وہ کیا کریں گے. اور آلریڈی جو شہباز گل والا معاملہ ہے یا نہیں, انہوں نے کہا ہے نا جی, انہوں نے کہا ہے کہ درست فیصلے نہ ہوئے تو ایسی زندگی سے موت بہتر ہے, ورنہ کے بعد یہی بولا انہوں نے. نہیں, دیکھیے عمران خان صاحب پاکستان کی سیاست کا ایک سرمایہ ہے اور وہ ایک حقیقت ہے, ایک ریالٹی ہے. لوگ ان کو فالو کرتے ہیں, لوگ ان کو پسند کرتے ہیں, لوگ ان کے لیے ووٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ تو بات ظاہر ہے کہ انہوں نے اگر یہ بات کر دی ہے کہ وہ موت اس سے بہتر ہوگی تو وہ ایک بالکل, میں اس کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتی. اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے اور ان کی سیاست کے اندر پازیٹیو جو انوالومنٹ ہے. لیکن ایک بات جو کہ انہوں نے امپورٹنٹ کی, انہوں نے کہی کہ اگر آپ سیاسی معیشت جڑی ہے سیاسی استحکام کے ساتھ, سیاسی استحکام جڑا ہے الیکشن کے ساتھ, اگر آپ صاف شفاف الیکشن نہیں کراتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ لائیں گے. اور سیاسی عدم استحکام کون لائے گا, اس کا جواب عمران خان صاحب نے دے دیا ہے کہ اگر ان کی پسند کے صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں تو پھر تو استحکام ہوگا, اور اگر وہ جیتتے ہیں تو استحکام ہوگا, اور اگر وہ نہیں جیتتے اس میں تو استحکام نہیں ہوگا, اور اگر وہ جیت کے اگر صاف شفاف الیکشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہیں جیت سکتے تو بھی استحکام نہیں ہوگا. تو انہوں نے ایک تھریٹ کر دیا ہے کہ آپ کی معیشت کے ساتھ ہم نہیں کھڑے ہوں گے اگر یہ صورتحال ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. اطہر صاحب, اب واپس آپ کی طرف آتا ہوں. یہ جو بات ہو رہی تھی کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ مداخلت پر انہیں کوئی اعتراض ہے ہی نہیں, وہ کہتے ہیں کہ آپ مداخلت کریں, ٹھوک کر کریں, لیکن مداخلت میرے حق میں کریں, اور یہ ان چور ڈاکوؤں کو آپ وائپ آؤٹ کریں, انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیں, اور مداخلت آپ کریں کیونکہ پاور آپ کے پاس ہے, طاقت آپ کے پاس ہے, اور ذمہ داری بھی آپ کی ہے. پھر ذمہ داری بھی آپ نے, تو یعنی کہ پھر خان صاحب نے کیا کرنا ہے اگر سب کچھ اسٹیبلشمنٹ نے ہی کرنا ہے, اور وہ خود کہہ رہے ہیں کہ پاور آپ کے پاس ہے اور آپ کو مداخلت کرنی چاہیے, اور پھر اس کے ساتھ ذمہ داری بھی آپ کو سنبھالنی چاہیے کہ نیب ٹھیک کام کرے, چوروں ڈاکوؤں کو پکڑے. آج کی تقریر میں ویسے انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس اتھارٹی نہیں تھی, ہوتی تو پھر میں نیب کے ذریعے 15-20 لوگوں کو اریسٹ کر کے کچھ ارب روپے ریکور کرا لیتا. لیکن بہرحال وہ مانتے ہیں کہ جی جن کے پاس پاور ہے ان کی ذمہ داری ہے. لیکن ایک میرا اعتراض ہے, ایک مجھے آبجیکشن ہے کہ یہ لوگ جو کہ چور ڈاکو آپ لوگ مجھے بتاتے تھے اور میں نے مانا کہ یہ چور ڈاکو ہے, ان لوگوں کو آپ صفحہ ہستی سے مٹائیں, پالیٹکس سے ختم کریں ان لوگوں کو. اچھا, اب میرا سوال یہ ہے کہ جب ISI یا ایجنسیز عمران خان صاحب کو یہ بتاتی تھی کہ دیکھیں یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, ان کی یہ کرپشن ہے, اور وہ جتنی بھی بات کر رہے تھے ککس بیکس اور کمیشنز کی, وہ تو عمران خان صاحب نے مان لیا. لیکن جب انہی ایجنسیز نے خان صاحب کو یہ بتایا کہ خان صاحب کوئی بیرونی سازش نہیں ہے, ڈونلڈ لو کے کہنے پر رجیم چینج آپریشن پاکستان میں نہیں ہوا ہے, تو وہ انہوں نے نہیں مانا. تو کیا خان صاحب ایجنسیز کی وہ ابھی چلیں پی ٹی آئی پہ جو بھی آج کل حالات معاملات اور وہ کچھ جو کیمپین ہوئی تھی ملیشیس اداروں کے حوالے سے, میں اس کی بات نہیں کرتا, انہوں نے اپنے آپ کو چلیں ڈیفینڈ کرنا ہے, وہ ان کا استحقاق ہے. لیکن سیاسی طور پر بھی اگر اسٹیبلشمنٹ کی کہی گئی کوئی بات عمران خان صاحب کو پولیٹیکلی سوٹ نہیں کرتی ہے تو وہ اس کو بھی نہیں مانتے ہیں, جو سوٹ کرتی ہے اس کو ماننے کے لیے تیار.
अच्छा एहतशाम भाई, पहली बात तो ये है कि जो इस वक्त हुकूमत आई है, ये लोग किस तरीके से हुकूमत में आए, मियाँ साहब की वापसी की बातें किसके साथ हो रही हैं, यूगोस्लाविया की इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है। देखिए ये तासुर ये देना कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है उसका कोई किरदार ही नहीं, ये स्कैंडिनेविया का कोई मुल्क है और अचानक इमरान खान आ गया और वो कह रहा है कि ये इस्टेब्लिशमेंट यहाँ पे क्यों बीच में मुदाखलत नहीं कर रही। आज शहबाज शरीफ किस तरह वजीर आजम बने, किससे उनके मुज़ाकरात होते रहे? क्या आपको नहीं पता पाकिस्तान का कोई भी सहाफ़ी इस चीज से इनकार कर दे कि पिछले दिनों 2-3-4 महीने के दरमियान किस से मुज़ाकरात होते रहे? मियाँ साहब की वापसी की जो बातें हो रही हैं वो कौन उसकी गारंटी दे रहा है? डोनाल्ड ट्रंप से वो बात करके वापस आ रहे हैं? जो इरफान सिद्दीकी साहब ने टीवी पे बैठ के कहा कि बहुत सारे मामला तय पा गए, किधर मामला तय पा गए? क्या किसी अदालत ने कह दिया कि मियाँ साहब एस्टेब्लिशमेंट के साथ? जी, तो एग्जैक्टली एस्टेब्लिशमेंट के साथ तो फिर बैरूनी साजिश की बात क्यों करते हैं? यही तो मेरा सवाल है आतर भाई कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय करके अगर मियां नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं और एस्टेब्लिशमेंट के साथ एक पेज फट गया तो इमरान खान साहब हुकूमत से निकल गए और फिर एजेंसीज ने यह भी कहा कि सर कोई बैरूनी साजिश नहीं है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने भी कहा, DGISPR ने भी बोला, वो बात नहीं मानते हैं उनकी। जी, मैं उसी तरफ आ रहा हूं, इसलिए कि ये जो तासुर है ना कि एक पार्टी मुदाखलत चाहती, नहीं जनाब, इधर हर कोई इस महल के अंदर उसी दरवाजे से होके आता है। ये इशू है, सबको इस पे सोचना चाहिए, चाहे वो खान साहब हों या दीगर जमातें हों। जहां तक ये ताल्लुक है कि इंटरनेशनल जो साजिश है, देखें उसके ऊपर अभी तक कोई तहकीकात नहीं हुई उस तरह जो हम कौम के सामने रखी गई हो कि कितने अफसरान ने तहकीकात की हैं, कितना टाइम उस पर सर्व किया है, मुदाखलत हुई, साजिश हुई। जरूरी तो नहीं ना कि एजेंसियों को सब कुछ पता हो, तहकीकात होंगी तो पता चलेगा। देखें आपको भी याद होगा। अच्छा, एजेंसीज को नहीं पता हो तो अतर भाई किसको पता होगा? आप मुझे बताएं कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश हो जाए और ऑपरेशन रजीम चेंज हो जाए और एजेंसीज को नहीं पता होगा तो किसको पता होगा? मुझे पता होगा, आपको पता होगा, किसको पता होगा? बड़ा वैलिड पॉइंट है। अमेरिका के अंदर 9/11 हो गया, एजेंसियों को नहीं पता चला। एबटाबाद के अंदर अमेरिकी हेलीकॉप्टर आ गए, ये इस्लामाबाद के बिल्कुल साथ है, नहीं किसी को पता चला। अब नहीं, समटाइम चीजें नहीं पता चलती, किसी को भी नहीं पता चला ना। बाद में एबटाबाद कमीशन बना, मैं यही तो कह रहा हूं कि अगर एजेंसीज को नहीं पता लगा, मैं अतर भाई यही तो कह रहा हूं कि इफ विद ऑल देयर पोटेंशियल एंड कैपेबिलिटी एजेंसीज को ओसामा बिन लादेन ऑपरेशन का नहीं पता लगा या CIA को 9/11 के अटैक्स का नहीं पता लगा तो अमेरिका में फिर किसी और को भी नहीं पता लगा था। उनके सदर को भी, जॉर्ज बुश को भी उस टाइम पर पता नहीं लगा था। यहां पर सिचुएशन ये है कि एजेंसीज कहती हैं कि नहीं है कुछ और इमरान खान साहब कह रहे हैं कि है और कोई सबूत भी नहीं सामने लाते हैं, तो कैसे उन्हें पता लगा कि ये अमेरिका इन्वॉल्व और बैरूनी साजिश होगी और एजेंसीज कह रही है कि नहीं है? उसमें ये है ना कि जब एक वाकया हो जाता है फिर तो सबको पता चल जाता है। एबटाबाद का भी पता चल गया, 9/11 का भी पता चल गया। यहाँ पे वो एक सबूत लहराते हैं बार बार। अगर उसके ऊपर कोई कमीशन बन जाए, तहकीकात हो जाए, तो अगर उनका दावा गलत है तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। बना दे सुप्रीम कोर्ट के जज को साहिब की सरबराही में हुकूमत लिख दे खत, और ताकि उन आसमा साहिबा, ये जो तहकीकात की बात कर रहे हैं तो काज़मी साहब के, अभी तक कोई तहकीकात हुई नहीं है। मतलब कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के 2 एलामिया आ गए, DGISPR का स्टेटमेंट आ गया, चारों चीफ्स ने उन एलामियों से इत्तेफाक किया। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसमें भी इस हवाले से जिक्र हुआ कि कोई शवाहिद नहीं है बैरूनी साजिश के। अब अगर कहते हैं कि कोई जुडिशल इंक्वायरी करवा दे तो उन्हीं सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान ने करनी है जो ऑलरेडी अपनी ऑब्जर्वेशन इस हवाले से दे चुके हुए हैं। तो कौन सी ऐसी तहकीकात हैं जिससे कुछ सामने आए, या ये सिर्फ एक पॉलिटिकल नैरेटिव है जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है? जी, इसमें मैं एक ऐड भी कर दूं कि जो सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स हैं उन्होंने भी कह दिया था कि इस तरह का मरासला साजिश नहीं था, मगर मरासले आते हैं और वो आया था। उसके साथ साथ आप ये देखिए कि इमरान खान साहब ने नहीं मानना, जब तक कि वो उनको ये बिल्कुल यानी सामने भी चीज आ जाएगी तो वो कहेंगे कि मैंने नहीं मानना। आज उन्होंने एक और बड़ी बात की, उन्होंने कहा जी कि इस बात का मामले का पता आर्मी चीफ को भी था और इसका सदर मुमलिकत को भी था। अब आज उन्होंने सदर मुमलिकत को भी इसमें शामिल कर दिया कि उन दोनों को पता था, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने सपोर्ट दी ऐसे लोगों को जो कि करप्ट हैं। तो एक तरह से उन्होंने उनको बिल्कुल क्लीन चिट भी दे दी कि वो इस साजिश में नहीं थे, अपोजिशन ने साजिश की। और दूसरी तरफ ये भी कहा कि वो चूंकि पार्ट ऑफ द प्लान इस तरह से थे कि उनको पता था लेकिन वो साथ नहीं आए।
تو وہ صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں والا کام انہوں نے آج کیا ہے کہ کچھ بھی نہیں کہا اور کہہ بھی گئے ہیں. تو جہاں تک ابھی جو اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ کی بات ہو رہی تھی, مجھے بتائیے کہ 2018 سے الیکشن سے پہلے احتشام, کیا وہ انوالومنٹ جائز تھی جس میں کہ لوگوں کی وفاداریاں خریدی جا رہی تھی, جب جہاز بھر کے لائے جا رہے تھے, جب RTS سسٹم تھا, پھر اس کی بریفنگ بھی عمران خان صاحب کو دی گئی تھی, اور یہاں تک خبریں آئی ہیں کہ وہ جو پاسورڈ یا کوڈ ورڈز تھے وہ بھی ان کو پتا تھے. تو کیا اس وقت وہ ساری مداخلت ٹھیک تھی جب رات کو حنیف عباسی کو اٹھایا جاتا ہے, جس وقت ججوں کے معاملے کے اوپر خبریں آتی ہیں, وہ ساری باتیں آتی ہیں, جس وقت نااہلیت ہوتی ہے مختلف لیڈرز کی, پولیٹیکل لیڈرز کی بالکل نہیں ہونی چاہیے. ہم تو یہ کہتے ہیں, ہم تو اس وقت بھی 62(1)F کے خلاف تھے, 63 کے خلاف تھے, 62-63 کے خلاف تھے, لیکن کیا اس وقت یہ سب کچھ جائز تھا اور اب یہ سب کچھ غلط ہو گیا؟ آپ ذرا سوچئے, ذرا 12:30 بجے رات کو جو تھا وہ حنیف عباسی کے خلاف فیصلہ کیا گیا تھا, وہ بھی آپ کو یاد ہوگا. اور پھر فریال تالپور صاحبہ کو عید کی رات کو, چاند رات کو جس طرح سے اٹھا کے اسپتال سے جیل میں ڈالا گیا تھا 12:30 بجے, وہ بھی آپ کو یاد ہوگا. اور بے انتہا اس طرح کی خبریں ہیں جو کہ اس وقت ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے بھی رہے ہیں اور کریں گے بھی. لیکن اس وقت جو ہو رہا ہے, اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ بھی غلط ہوگا. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب اپنے حق میں ہر طرح کی مداخلت اور ہر طرح کی کارروائی کو جو ہے وہ جائز قرار دیں گے, اور جو ان کے مخالفین کے ساتھ اگر وہ ہو رہی ہے تو اس کو کہیں گے کہ وہ ناجائز ہے؟ تو یہ میرا خیال ہے کہ دوہرا معیار ہے. اس معیار سے نکل کے ریالٹی میں آنا چاہیے. اور اطہر کاظمی صاحب, quickly if you want to respond what Asma Sahiba has said. اطہر صاحب, میں دیکھیں, میں آسما صاحبہ کی بات سے کافی حد تک ایگری کرتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار کسی جانب سے بھی ہو, سیاسی جماعتوں کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ دوہرا معیار نہ رکھیں. اگر آپ جینوئن ڈیموکریٹس ہیں تو پھر آپ ڈیموکریسی کے اوپر بلیو کریں, چاہے کوئی بھی ہو, خان صاحب ہوں یا دیگر جماعتیں ہوں. ایک بریک لینی ہے مجھے, بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو آتے رہیے گا. ڈاکٹر شہباز گل کے حوالے سے 1-2 سوال کر رہے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ٹو آواز. اطہر کاظمی صاحب, آسما شرازی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر شہباز گل کے حوالے سے کچھ بات کر لیتے ہیں, کیونکہ میڈیکل بورڈ کی رپورٹ جو سامنے آئی ہے اس میں لکھا ہوا ہے جی کہ ان کو پریزنٹ کیا گیا ہے ود شارٹنیس آف بریتھ, باڈی ایکس انکلوڈنگ لیفٹ شولڈر, بیک نیک, رائٹ گلوٹیل ریجن اینڈ لیفٹ سائڈڈ چیسٹ پین. اور ڈاکٹر شہباز گل کو جو میڈیکل چیک اپ کیا گیا تھا ان کا بلڈ پریشر 140/90 تھا, پلس 102 تھی, ریسپائریٹری ریٹ 38 بریتھس پر منٹ, اور ان کا جو سیچوریشن لیول تھا یعنی کہ آکسیجن کا لیول جو تھا وہ 99% پہ تھا, لیکن 5 لیٹرز آف سپلیمنٹل آکسیجن وچ مینس دیٹ ہز کنڈیشن از ناٹ نارمل. یعنی کہ انہیں 5 لیٹر آکسیجن کے بعد وہ سیچوریشن لیول آ رہا ہے جو ایک نارمل انسان کو چاہیے. تو پی ٹی آئی آسما صاحبہ کہتی ہے کہ ان پہ تشدد ہوا ہے. کچھ صحافیوں نے آ کے یہ بھی بولا, کل کے میرے شو میں مجھے حامد میر صاحب کا کہا گیا کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ جی میرے پاس تو ایویڈنس ہے, میں نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل میں پولیس کسٹڈی پہ تشدد ہوا ہے. آپ کیا کہتی ہیں؟ دیکھیے, تشدد اگر ہوا ہے تو یہ تو بہت ہی قابل مذمت بات ہے. اس کی تو کوئی بھی روح جو ہے وہ اس کی نہ اس کو سراہے گا نہ اس کو پسند کرے گا, بلکہ مذمت ہی کرے گا. یہ ایک الگ بات ہے کہ شہباز گل صاحب کی زبان سے کوئی بھی محفوظ نہیں رہ سکا, اور ہم تو اس کا شکار بھی رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کے اوپر تشدد کی کسی صورت جو ہے وہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہونا چاہیے تھا. جہاں تک یہ بات ہے, سیاسی ورکرز کے اوپر بھی تشدد ہوتا رہا ہے, پہلے بھی ہوتا رہا ہے ماضی میں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آج بھی ہونا چاہیے. یہی اسلام آباد کا ہاسپٹل ہے جو آپ کو صحیح پکچر بھی دے رہا ہے, اور ایک وہ وقت بھی تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ آصف زرداری صاحب جو تھے وہ یہی اسی ہاسپٹل میں تھے, پمز میں, اور ان کو کتنے گھنٹے ان کے اپنے جو لائرز کے ساتھ ملاقات کے لیے جو ہے وہ اجازت نہیں دی جا رہی تھی. اور پھر جس طرح سے ان کے بہن کے ساتھ ہوا, اور پھر اسی طرح سے مختلف جتنے سیاستدان ہے, خاص کر کے رانا ثناء اللہ کے ساتھ تو آپ نے دیکھا ہی کہ وہ ہیروئن کے معاملے کے اندر بھی ان کو اندر رکھا گیا. مریم صاحبہ بھی اپنی سٹوریز بیان کرتی ہیں کہ ان کو ایک چکی میں ان کو بھی رکھا گیا تھا, کال کوٹری میں رکھا گیا تھا. تو یہ ایک انفارچونیٹلی یہ پتہ نہیں یہ ایسا کیوں سمجھ لیا جاتا ہے کہ جس کے ساتھ آپ کی سیاسی مخاصمت ہے اس کو آپ اگر جتنا ٹف ٹائم دیں گے جیل کے اندر
اتنا آپ کو جو ہے وہ ثواب ملے گا یا آپ اتنا ہی اس کے اندر کامیاب ہوں گے. تو یہ روش بدلنی چاہیے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ کل جو تماشا ہوا ہے اڈیالہ جیل کے باہر اور جس طرح سے عدالت نے کہا کہ ان کا جوڈیشل ریمانڈ دیا جائے گا, وہ جوڈیشل ریمانڈ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے نہیں ہونے دیا. عمران خان صاحب نے ایک ہدایت نامہ جاری کیا کہ آپ ان کو فوری طور پر جو ہے وہ اسپتال کے اندر لے جائیں کسی جگہ, لیکن ان کو آپ نے اسلام آباد نہیں جانے دینا. تو ایسا کیا تھا کہ جس کی وجہ سے روکا جا رہا تھا؟ کیوں عدالت کے احکامات کی پابندی نہیں کی؟ اور یہ ایک اہم سوال ہے. زیادہ سے زیادہ کیا کرنا پڑ گئی, ایونچولی کرنا پڑ گئی. پہلے تو انویسٹیگیشن تو ہونی چاہیے, انویسٹیگیشن سے تو نہیں روکا جا سکتا. جی ٹھیک کہہ رہی ہوں. انویسٹیگیشن کا رائٹ ہے پولیس کے پاس. ضابطۂ فوجداری میں 14 دن تک پولیس انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے کسی بھی ملزم کو. عطا قاسم صاحب, اعظم نذیر طاہر صاحب وفاقی وزیر قانون نے آج ڈاکٹر شہباز کے حوالے سے کیا کہ آپ کو سنواتے ہیں. تشدد کا پوچھنا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے پوچھئے. تشدد کے اگر تمغے دیکھنے ہیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنان کے ساتھ اور ان کے رہنماؤں کے ساتھ جو ہوئے. آپ کی زبانیں لمبی ہیں, آپ میں ظرف نہیں ہے سننے کا. شہباز گل کے تو سانس پھولے ہیں, اس کی زبان بہت لمبی تھی. ریاستی اداروں پہ چڑھائی کی, اگر بات کی ہے تو اس پہ قائم بھی رہو. ظفر, آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے, اگر بولے ہو تو قائم رہو. آپ تو پھولوں میں سونے والے لوگ ہیں. آپ کی چیخیں ایک مقدمے پہ نکل آئی ہیں. شیر بنے, سیاست کرے, سینہ تان کے کرے. پاکستان تحریک انصاف نے وہ صحبتیں دیکھی نہیں ہیں جس طرح سے اس نے بھڑکایا پاکستان کے عوام کو اور افواج پاکستان کے افسران اور سپاہیوں کو اور جوانوں کو. اس کو اور پھولوں کے ہار پہنائے جاتے. یہ ریئل ایویڈنس کا کیس ہے. جو باتیں انہوں نے کی ہیں چٹھی لکھ کے نہیں کی, وہ ٹی وی پہ نشر ہوئی ہیں. انہیں مجرم ہی کہا جا سکتا ہے. جی اطہر صاحب, وزیر قانون بڑی تفصیلاً کامنٹ کر رہے تھے ڈاکٹر شہباز گل کے کیس پہ. دیکھیے, یہ اسی حکومت کے وزیر قانون ہے نا جن کے منسٹر نے آج کہا کہ ہم میاں صاحب کو واپس لے کے آ رہے ہیں کیونکہ ہم چیک کرنا چاہتے ہیں کہ نیوٹرل ہیں بھی ہیں یا نہیں ہیں. یہ اسی حکومت کے وزیر قانون ہے نا جس کے اتحادی نے 14 اگست والے دن کہا کہ ہماری افواج نے ہرنائی کے اندر بلا اشتعال نہتے پاکستانیوں کے اوپر فائرنگ کی, اور وہ آئے روز اس طرح کرتے ہیں کیونکہ ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں ہوتی. یہ اسی حکومت کے وزیر قانون ہے نا جن کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب ہیں, میاں صاحب کے بیانات اور باقی ایک لمبی فہرست ہے جو میں آپ کو گنوا سکتا ہوں. تو یہاں پہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ شہباز گل نے خدا نخواستہ فوج کے حوالے سے کچھ کہہ دیا یا کچھ اس طرح کا ان کا کوئی موقف اس طرح تھا جس میں کوئی پرابلم تھی. ان کو مسئلہ یہ ہے کہ یہ اس سارے چیز کو اداروں کے کندھوں کے اوپر بندوق رکھ کے اپنے سیاسی انتقام کے لیے استعمال کر رہے ہیں. ایک طرف شہباز گل ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ میرا بیان آپ سیاق و سباق سے ہٹ کے پیش کر رہے ہیں. دوسری طرف محسن داوڑ ہے جو ڈنکے کی چوٹ پہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ یہ فوج جو ہے یہ ایسی ہے, یہ ویسی ہے, وہ ان کا اتحادی ہے. تو پھر آپ خود بتا دیں کہ کیا یہ حکومت نیک نیتی کی وجہ سے شہباز گل کے خلاف کارروائی کر رہی ہے؟ تو یہ سیاسی انتقام ہے کسی کے خلاف بھی. جو میرٹس ہیں وہ تو آف کورس عدالت ڈیسائیڈ کرے گی. اطہر صاحب, جو بھی کیس کے میرٹس ہیں, شہباز گل نے جو کچھ کہا وہ کس حد تک اس کی پکڑ میں آ سکتے ہیں قانونی طور پہ, ظاہری بات ہے وہ تو ٹرائل کورٹ کا فیصلہ ہوگا. تو لیکن یہ جو سیاسی طور پہ بات کر رہے تھے وزیر قانون کے, جی پہلے کیس میں ہی آپ لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں, ہم نے تو بڑی صعوبتیں برداشت کی ہیں, اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ جی بڑی صحبتیں کی ہیں. وہ 60 بکسے لے کے جو سعودی عرب گئے تھے, ابھی جو ان کے صلاح الدین ایوبی جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہی بیٹھے ہوئے نا. میاں صاحب نے گھوڑا تلوار پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر کھڑی کی ہوئی ہے انہوں نے کہ کسی ٹائم پہ بھی وہ نکل جائیں گے. مطلب اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے, اور خصوصاً وزیر قانون کی جانب سے. دیکھیں وہ قانون کے وزیر ہیں. میں آسمہ صاحبہ سے کامنٹ لے لوں اس کے اوپر کوئکلی. جی آسمہ صاحبہ. یہ دیکھیے, ایک تو یہ بات جو پرسن اسپیسیفک آپ کی قانون سازی ہوتی ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. انفارچونیٹلی پچھلے دور میں بھی ہوئی, اس دور میں بھی ہو رہی ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے. اور جہاں تک یہ حب الوطنی کے پیمانے اور غداری کے پیمانے, میں خیال ہے اس سے نکلنا چاہیے. ٹھیک ہے, جو شہباز گل صاحب نے سٹیٹمنٹ دیا وہ پاکستان کے کسی سیاستدان نے اس سے پہلے نہیں دیا. یہ ایک فیکٹ ہے کہ انہوں نے کہا نچلے جو ہمارے, نہیں وہ تو ٹھیک ہے. میرا سوال آسمہ صاحبہ یہ ہے کہ جو وزیر قانون کہہ رہے ہیں کہ پہلے کیس میں آپ کی چیخیں نکل گئی, ہم نے بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں, یہ وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں؟
نہیں بالکل ان کو نہیں کہنا چاہیے کوئی اس کی تو بالکل یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی اور بھی بہت سارے کیسز ہیں جو کہ آپ نے کرنے ہیں تو آپ پہلے کر لیں اس کے بعد بات کریں. اسی طرح کی باتیں ہم پچھلے دور میں سنتے تھے, اسی طرح کی باتیں اس دور میں بھی سنتے ہیں. آپ اپنا کام کریں جو قانون کے تحت ہے. یہ بڑکیں لگانا شاید یہ سیاسی طور پر ان کی اپنی ایک ضرورت ہے. انفارچونیٹلی پچھلے دور میں بھی ہم سنتے تھے شہزاد اکبر صاحب کو, فواد چودھری صاحب کو, اور ابھی اعظم نذیر تارڑ صاحب کا اس میں اضافہ ہو گیا ہے. بہت سارے کیسز بن سکتے ہیں, بن رہے ہیں, ہم سن رہے ہیں کہ بن رہے ہیں, لیکن یہ کہہ دینا کہ ابھی سے چیخیں ہو رہی ہیں یا یہ لب و لہجہ ایوان کے اندر, میرا نہیں خیال کہ یہ سیاسی کارکنوں کو اور سیاسی لوگوں کو زیب دیتا ہے. بہت بہت شکریہ آسما شیرازی صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اطہر کاظمی صاحب بہت شکریہ لندن سے ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اور آئی ہوپ کہ لندن کا موسم اچھا ہے. آپ لندن میں بیٹھے ہیں, آج کل تو بہت سارے لوگ لندن جا رہے ہیں, تو آپ سے ہم اپڈیٹس لیتے رہیں گے لندن کے حوالے سے. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. مجھے جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سردار لطیف کھوسہ نے. کھوسہ صاحب بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. کھوسہ صاحب سب سے پہلے تو آپ کو سنواتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے سیمینار میں خطاب کرتے ہوئے آج یہ بولا ہے کہ جی آپ کی پارٹی کی لیڈرشپ کی جو چوریاں ہیں یا پھر پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کی جو چوریاں ہیں وہ ایجنسیز مجھے بتاتی تھیں, کیا کک بیکس ہیں, کیا کمیشنز ہیں. یہ ذرا سن لیں, پھر ظاہری بات ہے آپ کے پاس رائٹ ہے انہیں ڈیفینڈ کرنے کا. سنائیے. میں ہمیشہ سمجھتا رہا کہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو زیادہ ملک کی فکر ہوگی اور وہ اس چیز کو ہونے نہیں دیں گے. وہ جب دیکھتے ہیں چوری تو وہ اس کے اوپر ایکٹ کریں گے. کیونکہ مجھے تھرو آؤٹ جب میں یہ سٹرگل کر رہا تھا تو مجھے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کئی دفعہ مجھے آئی ایس آئی نے مجھے بتاتے تھے ان کی چوری کے, یہ جی فلانے انہوں نے اتنی چوری کی. یہ بھی جو دور تھا ان کا 2008 سے لے کے, تب بھی مجھے وہ مٹیریل جی اس نے اتنا چوری کر لیا, وہ چائنا جا کے تو اتنی کک بیکس لے لی, یہ مجھے بتایا کرتے تھے. یہ بھی سنا دیجئے کہ پھر خان صاحب نے کہا کہ میں حکومت میں آیا تو نیب میرے کنٹرول میں تھی نہیں. جب میں پھر پرائم منسٹر بنا تو سارے کیسز سب کو پتا تھا کہ ان کے کیسز کون سے ہیں, اور بدقسمتی سے جو نیب تھی وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں تھی. تو مجھے تب بھی سمجھنا ہے کہ کیسز سارے میچور ہیں, کیوں نہیں پکڑے جا رہے ہیں. تو بعد میں پتا چلا کسی کا شفقت کا ہاتھ تھا, وہ کبھی ایکسیلیٹر دبا دیتے تھے پھر کبھی واپس آ جاتا تھا. میرے ہاتھ میں نیب کدھر تھی. میں تو کہا اگر میرے ہاتھ میں نیب ہوتی تو یہ بڑے آرام سے کم از کم 15-20 لوگوں سے ہم اربوں روپیہ نکال لیتے ان کو جیلوں میں ڈال کے. جی کھوسہ صاحب کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ دیکھیں ارشام, مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ محترم عمران خان صاحب کو جب عدم اعتماد کی وجہ سے جب وزارت عظمیٰ سے سبکدوش ہونے کے بعد ان کو یہ ساری چیزیں کا ادراک بھی ہو گیا, خیال بھی ہو گیا, اظہار بھی فرمانے لگ گئے, نیوٹرلز کے خلاف باتیں بھی کرنے لگ گئے. جب تک وہ ان کے ساتھ تھے, جب تک وہ ان کو سلیکٹڈ کر کے وزیر اعظم بنا کے بٹھایا تھا اور ان کے لیے پہلے جایا کرتے تھے, ان کی لونز لینے کے لیے پہلے وہ جایا کرتے تھے یا خود ساتھ ان کے جاتے تھے, تو تبھی ان کی کریڈیبلٹی یہ تھی کہ اگر چائنا ہے تو وہ جاتے ہیں, امریکہ ہے تو وہ جاتے, یو اے ای ہے تو وہ جاتے تھے. جہاں جہاں ان نے پیسے لیے وہاں وہاں انہوں نے جا کے سارا کچھ ان کے لیے کیا. اس وقت تک ماشاءاللہ بہت ٹھیک ٹھاک تھے, لیکن جب انہوں نے نیوٹرل واقعی ہی نیوٹرل بننے کی کوشش کی تو پھر اب یہ سارا بلرٹ آؤٹ کر رہے ہیں. دیکھو احتشام, میں بھی رہا ہوں ان پوزیشنز میں جہاں ہم حلف لیتے ہیں کہ ہم ایسی چیزیں جو ہمارے سرکار منصبی کی ادائیگی کے دوران میں ہمارے نوٹس میں آئیں گے, ہم اس کا اظہار نہیں کریں گے. یہ افسوسناک بات ہے. ناؤ دیٹ محترم عمران خان صاحب از اسپلنگ دا بیمز. کیا یہ زیب دیتا ہے کہ اس طرح سے کہیں کہ میرے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں تھا, نیب کو بھی کوئی اور ادارہ چلا رہا تھا. بھائی تم کس چیز کے پرائم منسٹر ہو؟ جب تم پرائم منسٹر تھے تو اس وقت بھی کہتے تھے کہ مجھے تو بشرا بی بی نے کہا کہ تم پرائم منسٹر ہو, یعنی ان کو وہاں بھی ادراک نہیں تھا کہ یہ پرائم منسٹر ہیں. اگر پرائم منسٹر نہیں تھے تو پھر کیوں آپ بننا چاہتے ہیں پرائم منسٹر دوبارہ؟ کیوں کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا, کیوں کہتے ہیں یہ اس طرح کر رہے ہیں؟ اور پھر اگر دیکھیے گا خدا را احتشام,
हमारा मुल्क डूब रहा है, मुआशी तौर पे भी देखें और सैलाब की जद में भी। बलूचिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर जितना डिस्ट्रॉय हुआ है, यकीन करें इट विल टेक 50 years टू रीबिल्ड इट अगेन टू कम अप टू दैट लेवल। मेरा डेरा गाजी खान साउथ पंजाब जो है वो भी जो है फसलें भी तबाह हुई हैं, लोग नाशें तैरती हुई नजर आई हैं। आप बाकी भी आप मुल्क में देखें कि इस तरह सैलाब का कितना तबाह हाल हुआ है। तो क्यों नहीं हम सारे मिल के मुल्क की जो है बेहतरी की तरफ तवज्जो देते? आइए कानून साजी करें मिल के, खुदारा सियासत होती रहेगी। रियासत बचाओ और मईशत को जो है उठाओ ताकि पाकिस्तान के अवाम को कुछ मिले। ये आपस की लड़ाइयाँ, आपस की गालम गलूज, दुश्मन दराजियाँ, ये कन्फ्रंटेशन बिटवीन दी पंजाब पुलिस एंड इस्लामाबाद पुलिस, ये मजाक बनाया हुआ है यार। इन्होंने क्या कर दिया है इस मुल्क को? हम कहाँ ले जा रहे हैं? हमारे कौन सा रुख है, कौन सी समत है? मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि आर वी रियली बीइंग लॉयल टू द कंट्री? आपने कहा कि रियासत और मईशत को बचाओ, और दूसरा आप कह रहे थे कि तुम किस चीज़ के प्राइम मिनिस्टर थे और इस्टेब्लिशमेंट या चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को खुद अपना रोल प्ले करना पड़ता था पाकिस्तान को जब पैसों की ज़रूरत होती थी। तो यही सवाल पीटीआई वाले पूछते हैं कि अभी पीडीएम की जो 14 जमातें हैं, 12 जमातें हैं, उसके वज़ीर आज़म पाकिस्तान के हैं, लेकिन उनकी तरफ से वज़ीर आज़म जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब है, लेकिन उसके बावजूद चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को खुद कहना पड़ा अमरीकी डेप्यूटी वज़ीर ख़ारजा से बात करके कि आप IMF को कहें कि हमें इंस्टॉलमेंट रिलीज़ की जाए। फिर हमने देखा है कि वो सऊदी अरब से ताल्लुकात की बात है, वहाँ पे भी उन्हें रोल प्ले करना पड़ता है। चाइना से ताल्लुकात हैं, वहाँ पर भी रोल प्ले करना पड़ता है। अभी UAE ने उनको मेडल दिया है, सऊदी अरब उससे पहले मेडल दे चुका है उनको। तो आपके दौरे हुकूमत में भी सवाल यही है कि शहबाज साहब किस चीज़ के वज़ीर आज़म हैं जब ये सारी चीज़ें इंटरनेशनल लेवल पे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ खुद कर रहे हैं? देखें एहतशाम, जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, यही तो मैं कह रहा हूँ, जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, सियासतदान आपस में मिलकर नहीं बैठेंगे, कानून और जो है आइन की जो इबाहम है उनको दूर नहीं करेंगे, लिखवा लो मुझसे, मोहतरम इमरान खान भी डिस्क्वालीफाई होंगे, नवाज शरीफ भी गलत डिस्क्वालीफाई हुआ। अगर यूसुफ रजा गिलानी को निकाला गया 5 सेकंड की, वो भी गलत था फैसला। होना चाहिए, आप कह रहे हैं कि डिस्क्वालीफाई होंगे, लिखवा लो मुझसे, लेकिन क्या इमरान खान को डिस्क्वालीफाई होना चाहिए खोसा साहब? नहीं होना चाहिए, मैं बिल्कुल इसके खिलाफ हूं। लेकिन क्या मुझे बताएं, जो मुरवजा इस वक्त कानून है और जो प्रेसिडेंट है, आप तो खुद बैरिस्टर हैं, प्रेसिडेंट जो है मोहतरम नवाज शरीफ साहब का, कि एक ऐसी फर्म जिसकी बेटों की 10,000 रुपया उनकी तनख्वाह थी लेकिन उन्होंने ली नहीं, सही कह रहे हैं, गलत है फैसला, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं, कह दिया कि चूंकि। अच्छा, अब बताइएगा कि इस बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं इत्तेफाक करता हूं। और ये ताहयात ना अहली का कॉन्सेप्ट भी मेरे ख्याल में 62वां NF की गलत तशरीह है आइन की, क्योंकि जब डिस्क्वालिफिकेशन का जो आर्टिकल 63 है उसके अंदर लिखा हुआ है। जी फरमाइए। एहतशाम, देखो बात सुने, हम असूली तौर पर 62(1)(f) के खिलाफ हैं। ये पैमंदकारी मोहतरम ज़ियाउल हक ने की थी भुट्टो के आइन में 73 के, उसमें ये नहीं थी। किसी को ये हक नहीं है कि कोई अच्छा मुसलमान है बुरा मुसलमान है, ये मेरा और अल्लाह का रिश्ता है। तुम मुझसे दुआए कनूत पढ़वाते रहो, कलमे पढ़वाते रहो, तुम्हें क्या हक और किसने ये अख्तियार दिया है? इलेक्शन में जाओ और अवाम को जज करने दो, आपकी जो है कारकर्दगी, कितना आप मुल्क के लिए, कितनी अवाम की खिदमत कर सकते हो, उसको उनको जज करने दें। ये क्या हुआ कि आपने 62(1)(f), अब 58(2)(b) खत्म हुआ तो 62(1)(f) ठोक दिया। और मैं यकीन से आपको बताता हूं कि हमने मिन्नतें की मोहतरम नवाज शरीफ साहब की। 135 तरमीम आइन में 18वीं तरमीम में की गई, 28वीं तरमीम के जरिए हमने मिन्नतें की कि इसको हज़फ करें, खत्म करें, ये ज़ियाउल हक की बाक़ियात है, नहीं की। और उसमें खुद अच्छा, खोसा साहब थोड़ी सी बात आपसे ओवरऑल हुकूमत की भी करते हैं।
मुझे ये फरमाइएगा कि अभी पिछले दिनों 2 दिन पहले मिफ्ता इस्माइल साहब ने पेट्रोल की कीमत में तकरीबन 7 रुपये इजाफा कर दिया फी लीटर के हिसाब से, और मैंने यहाँ पर बड़ा शोरो वावेला किया कि ये एक ऐसा वक्त है जब कौम एक्सपेक्ट करी थी कि 14 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कोई तोहफा देंगे अवाम को, क्योंकि पेट्रोल की कीमत इंटरनेशनल मार्केट में नीचे आ गई है, डॉलर नीचे आ गया है, तो अब तो रिलीफ मिलना चाहिए था। और जब वो पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ, हमने देखा कि जरदारी साहब का भी एक स्टेटमेंट सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि कम से कम मुशावरत करनी चाहिए थी क्योंकि हम अवाम को रिलीफ देने के लिए आए। आज PMLN के अपने अंदर से मिफ्ता इस्माइल साहब के हवाले से जो बयानात आ रहे हैं, जो बातें हो रही हैं, वो मैं आपको सुनवा देता हूं और फिर आपसे पूछता हूं कि भी तहफ़्फ़ुज़ात है जिस तरह से वज़ारत ख़ज़ाना को चलाया जा रहा है। पहले बताइएगा, दिखाइएगा उज़्मा बुखारी साहबा ने क्या। मिफ्ता साहब के पास कुछ जस्टिफिकेशन मौजूद हैं, उन्होंने उसका इजहार भी किया, लेकिन वो जस्टिफिकेशन आम आदमी को समझ नहीं आ रही। आम आदमी के मसाइल बहुत ज़्यादा है और ये मिफ्ता साहब की जो बड़ी बड़ी सकील गुफ्तगू है, ना मुझे समझ आती है ना आम आदमी को समझ आती है। और फिर जावेद लतीफ़ ने क्या कहा, ये भी सुनवाई। एक हकीकत है जो हम बार बार कह रहे हैं कि नवाज शरीफ आ रहा है। नवाज शरीफ पाकिस्तान में इक़्तिदार के लिए नहीं आ रहा। हमें कोई परवाह नहीं है कि मुकदमे सजाएं, हम देखना चाहते हैं कि अदारे कितने गैर जानबदार हैं। हम देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान 4 सालों में जिस भंवर में फंस गया उससे निकालने के लिए हकीकी कायद जो हैं उनके बगैर मुल्क नहीं अब चल सकता। किसी एक मिफ्ता इस्माइल को लगाओगे उसको गालियां पड़ेंगी, किसी और को लाएगे उसको भी गालियां पड़ेंगी, जो इसने 4 सालों में हाल कर दिया है। तो खोजा साहब, सवाल अब 2 है यहाँ पे। एक तो ये कि इकोनॉमिक फ्रंट पे आपकी हुकूमत की कारकर्दगी पर हुकूमत के अपने अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं। दूसरा ये कि ये जो थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे और आपने कहा कि मैं 62(1)F में इमरान खान की ताहयात नाअहली के खिलाफ हूँ असूली बुनियादों पे, चाहे वो जो भी कहते रहे अपने टाइम पर। तो मुझे बताइएगा कि अब ये मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से जो जावेद लतीफ़ बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अब उनको वापस आना चाहिए, और ख़बरें भी हैं कि सितंबर में शायद मियां नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे, और वो कह रहे हैं कि हम ये देखना चाहते हैं कि इदारे किस हद तक गैर जानिबदार हैं। तो आप क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में? इमरान खान ताहयात नाअहल होंगे 62(1)F में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद, या फिर मियां नवाज शरीफ दोबारा अहल हो जाएंगे और इमरान खान बमुकाबला नवाज शरीफ आने वाले आम इंतखाबात में हम देखेंगे, और आप लोग भी जारी बात है कंटेस्ट कर रहे हो? जो तो मैं तो चाहता हूं मिल बैठकर ये पार्लियामान से न सिर्फ 62(1)F को हज़फ करें, तरमीम करें, बल्कि ये जो 63 यानी जो ड्यूल नेशनैलिटी का ये है, मेरा ड्यूल नेशनल पाकिस्तानी एक्सपैट्रिएट जो है वो मुझसे ज़्यादा मुहिब्बे वतन है, उसका दिल पाकिस्तान के साथ धड़कता है, यकीन कीजिएगा वो मुझसे ज़्यादा प्रो पाकिस्तानी है, हुब्बुल वतनी के जज्बा उस पर खत्म है। मुझे बताइएगा, नवाज शरीफ की वापसी देख रहे हैं नेशनैलिटी? आप देख रहे हैं खोसा साहब मियां नवाज शरीफ की नाअहली खत्म होते हुए देख रहे हैं आप आने वाले दिनों में? अच्छा, देखें, नाअहली तो तभी ख़त्म होगी जब आप कानून और आइन को तरमीम करेंगे या सुप्रीम कोर्ट रिव्यू पिटीशन में जो है कोई और फैसला देगी उसकी इंटरप्रिटेशन को। आप एज अ बैरिस्टर समझते हैं वो 2/3 वाला वज़ीर आज़म था, ताहयात इस वक्त नाअहल है, नज़रसानी की दरख्वास्त खारिज हो चुकी है, इसलिए फ़िलहाल जब तक मेरे पास एक खबर भी आती है, नहीं होता आजकल मेरे पास एक खबर आती है, उड़ती उड़ती ये खबर मेरे पास आती है कि आपकी हुकूमत पार्लियामेंट में कोई बिल इंट्रोड्यूस करने जा रही है जिससे ताहयात नाअहली का फैसला मियां नवाज शरीफ का ख़त्म किया जाएगा थ्रू द पार्लियामेंट। किस हद तक मुसद्दिका है, ज़रा बता दें, तस्दीक या तरदीद कर दें। नहीं, मैं तरदीद और तस्दीक नहीं कर सकता, अगरचे मोहतरम वज़ीर कानून साहब मेरे शागिर्द भी रहे हैं, अब तो माशाल्लाह बहुत जय्यद वो बैरिस्टर वकील हैं, लेकिन मैं तस्दीक और तरदीद नहीं कर रहा। लेकिन हैविंग सेड दैट, देखिए पर्सन स्पेसिफिक आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं, पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन सुप्रीम कोर्ट उठा के बाहर फेंकेगी, इसलिए पर्सन स्पेसिफिक नहीं होगी ये तरमीम। अगर तरमीम होगी जो होनी चाहिए 62(1)F को खत्म करें यार,
क्यों आप जी, ठीक सादिक हो। और अमीन की जो है पख कभी आप मुक्तदर हलकों के हाथ में अपने सियासी मामलात देते हो, बिल्कुल कभी समझ गया। अदलिया बहुत बहुत के हाथ शुक्रिया में खोजा अपनी साहब, दाढ़ी- वक्त ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और जाते जाते मैं ये कहूँगा कि जो खबर मेरे पास आ रही है मियां नवाज शरीफ की वापसी, तो अब सारी PMLN में भी बात हो रही है ना जी कि सितंबर में वापस आएंगे। तो जो पार्लियामान में बिल पेश किया जाएगा ऐन मुमकिन है वो ये होगा कि मियां नवाज शरीफ साहब की जो नाअहली हुई थी उसमें 62(1)(f) की इंटरप्रिटेशन जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये की थी कि ये नाअहली ताहयात है, इसको ख़त्म किया जाएगा, क्योंकि 63 में आर्टिकल 63 में डिस्क्वालिफिकेशन 5 साल की है। अगर कोई रेपिस्ट भी है, कोई मर्डरर भी है, तो उसकी डिस्क्वालिफिकेशन या तौहीन अदालत का मुर्तकिब है, जैसे यूसुफ रजा गिलानी साहब थे, 5 साल तक डिस्क्वालीफाई होते हैं, उसके बाद दोबारा अहल हो जाते हैं। तो यही आर्ग्यूमेंट दिया जाएगा और इसके तहत पर्सन स्पेसिफिक नहीं, जैसे कि कोसा साहब कह रहे थे, एक जनरल तरमीम लाई जाएगी जिससे मियां नवाज शरीफ साहब को अहल किया जाएगा ताकि वो सियासत में हिस्सा ले सके। लेकिन हतमी कुछ भी नहीं कहा जा सकता, आने वाले दिनों में देखेंगे। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम देखने के लिए। इंशाल्लाह फिर आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।